5 गुनाह ऐसे हैं जिन के करने से घर का रिज़्क मिट जाता है, घर का रिज़्क ख़त्म हो जाता है, मुफलसी गुर्बत इंसान का मुक़द्दर बन जाती है। ये 5 गुनाह घर को गुर्बत के समंदर में गर्क कर देते हैं। गुर्बत ऐसे घर में डेरा डाल देती है जिस घर की दहलीज पर 5 गुनाह बड़े शौक से किए जाते हैं। और सुनो, जिस घर में गुर्बत डेरा डाल दे वहाँ टेंशनें, परेशानियाँ, मुसीबतें, आजमाइशें जन्म लेती हैं, क्योंकि गुर्बत का परेशानियों के साथ गहरा ताल्लुक़ होता है, गुर्बत का टेंशनों के साथ गहरा ताल्लुक़ होता है। जहाँ गुर्बत होगी वहाँ परेशानियाँ होंगी, जहाँ गुर्बत होगी वहाँ का इंसान रोटी के लिए परेशान, वहाँ का इंसान पानी के लिए परेशान, बच्चों की फीस के लिए परेशान, बच्चों के कपड़े के लिए परेशान, घर के मकान के रेंट के लिए परेशान, गैस के बिजली के बिल के लिए परेशान। वहाँ का हर एक इंसान परेशान ही परेशान हाल दिखाई देता है जिस घर की दहलीज पर गुर्बत डेरा डाल दे। इसलिए मैं कहता हूँ मेरे भाइयों, गुर्बत से बचो, जितना हो सके खुद भी गुर्बत से बचो और अपनी औलाद को भी गुर्बत से बचाओ। गरीब इंसान की मेरे मुआशरे में कोई कदर व कीमत नहीं, गरीब इंसान की कोई इज्जत नहीं, कोई वैल्यू नहीं, कोई मयार नहीं। गरीब इंसान को कोई भी दावत पर नहीं बुलाता, शादी ब्याह पर नहीं बुलाता, गरीब के साथ कोई भी ताल्लुक़ नहीं बढ़ाना चाहता, कोई भी रिश्ता नहीं करना चाहता। गरीब की बेटी जवान हो गई है लेकिन शादी करने के लिए कोई तैयार नहीं, गरीब की बेटी से निकाह करने के लिए कोई भी तैयार नहीं है, इसलिए कि उसके पास तो जहेज ही नहीं है, वो तो 2 टक्के का मजदूर है। जिस गरीब को मेरे नबी ने फरमाया था मेरी उम्मत में सर उठा उठा के चलना, हमने उस गरीब का सर मट्टी में मिला दिया, हमने उस गरीब का जीना हराम कर दिया। हमने जब भी लूटा गरीब को लूटा, हमने जब भी घर बर्बाद किया बेचारे गरीब का घर बर्बाद किया, हमने जब भी इज्जत वाली पगड़ी खाक में मिलाई बेचारे गरीब की इज्जत वाली पगड़ी खाक में मिलाई। और नादानो, मुझे इतना बता दो, मरने के बाद अल्लाह को क्या मुंह दिखाओगे? यही काली शक्ल लेकर जाओगे? यही गुनाहों में डूबी हुई शक्ल लेकर जाओगे? ये काली शक्ल लेकर मालिक को मुंह दिखाते हुए तुम्हें शर्म नहीं आएगी? ये गुनाहों में डूबा हुआ चेहरा लेकर मदीने वाले को दिखाते हुए तुम्हें हया नहीं आएगी, तुम्हें शर्म नहीं आएगी? मैं बताना चाहता हूँ कि आखिर वो कौन से 5 गुनाह हैं जिनके करने से घर गुर्बत के समंदर में गर्क हो जाता है, मुफलसी और गुर्बत इंसान का मुक़द्दर बन जाती हैं, तंगियाँ, टेंशनें, परेशानियाँ, मुसीबतें इंसान का मुक़द्दर बन जाती हैं। पहला गुनाह, जिस घर में मियाँ बीवी के दरमियान हर वक्त लड़ाई झगड़ा लगा रहता हो, हर वक्त तू मैं अफरा तफरी लगी रहती हो। याद रखना, जिस घर में मियाँ बीवी के दरमियान हर वक्त लड़ाई झगड़ा लगा रहता हो, उस घर का उरूज ज़वाल में बदलना शुरू हो जाता है। जहाँ हर वक्त लड़ाई झगड़ा रहता हो वहाँ शैतान का पहरा होता है, और जहाँ शैतान का पहरा हो वहाँ रहमान के रहमत के फरिश्ते नहीं आते। जहाँ शैतान का पहरा हो वहाँ रिज़्क बांटने वाले फरिश्तों का आना बंद हो जाता है, रहमत के फरिश्तों का आना वहाँ पर बंद हो जाता है। जिस घर का पहरेदार भी शैतान हो, शैतान जिस घर का पहरेदार होगा वो घर जल्द अज जल्द तबाह बर्बाद हो जाएगा, वो घर उजड़ जाएगा। क्यों? इसलिए कि इन्न शैतान लिल इंसान अदुव्वुम मुबीन, शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। इसलिए शैतान के वार से बचना, आपस में लड़ाई झगड़ा मत करना। फरमाया दूसरा गुनाह, जिस घर में वालिदैन को पेट भरकर खाना ना खिलाया जाता हो, जिस घर में वालिदैन भूखे रहते हो, वालिदैन प्यासे रहते हो, जिस घर में वालिदैन को ठंडा पानी नसीब ना होता हो,
الٹا والدین کے اوپر تانے کسے جاتے ہوں، والدین کو ان کی غربت کے تانے دیے جاتے ہوں۔ وہ بڈھے بتا تو صحیح، تو نے ہمارے لیے کیا کچھ اکٹھا کیا؟ خدا بخش مرا تھا، اپنی اولاد کے لیے مربع چھوڑ کے گیا، جائیدادیں چھوڑ کے گیا، زمینیں چھوڑ کے گیا۔ وہ بڈھے بتا تو صحیح، تو نے ہمارے لیے کیا کچھ اکٹھا کیا؟ اس طرح کے تانے دیے جاتے ہو۔ والدین کے ساتھ بد سلوکی کی جاتی ہو، بد اخلاقی سے پیش آیا جاتا ہو، والدین کی بے ادبی کی جاتی ہو۔ ادب کی بات آئی، مجھے حضرت حکیم لقمان کا ایک جملہ یاد آ گیا۔ کسی نے پوچھا نا حضرت آپ نے ادب کہاں سے سیکھا؟ کسی نے حضرت حکیم لقمان سے پوچھا کہ آپ نے ادب کہاں سے سیکھا؟ حضرت حکیم لقمان نے فرمایا، میں نے ادب بے ادبوں سے سیکھا، میں نے ادب بے ادب لوگوں سے سیکھا۔ کہا وہ کیسے؟ کہا جو کام بے ادب لوگ کرتے ہیں میں ان سے پرہیز کرتا ہوں، جو کام بے ادب لوگ کرتے ہیں میں ان کاموں سے سخت نفرت کرتا ہوں۔ فرمایا گھر کا رزق ختم کرنے والا، گھر کا رزق مٹا دینے والا تیسرا گناہ گھر کے ماحول میں باتوں باتوں پر جھوٹ بولنا۔ میاں بیوی، بچوں کے درمیان، اپنی فیملی کے درمیان، ماں باپ کے درمیان ہر وقت باتوں باتوں پر جھوٹ ہی جھوٹ کستے رہنا۔ جھوٹے انسان پر اللہ تعالیٰ کی لعنت پڑتی ہے، اور جس گھر میں باتوں باتوں پر جھوٹ بولا جاتا ہو اس گھر پر بھی اللہ تعالیٰ کی لعنت پڑتی ہے، اور جس گھر میں رب کی لعنت پڑتی ہے، خدا کی لعنت پڑتی ہے، اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، اس گھر میں رزق بانٹنے والے فرشتے، رزق میں برکت ڈالنے والے فرشتے نہیں آتے، روٹھ جاتے ہیں۔ گھر کا رزق ختم کر دینے والا چوتھا گناہ، جس گھر میں مکڑی کا جالا نہ ہٹایا جاتا ہو، مطلب جس گھر میں صفائی ستھرائی کا خیال نہ رکھا جاتا ہو۔ فرمایا صفائی نصف ایمان ہے، صفائی تمہارے ایمان کو مکمل کرنے کا ذریعہ ہے، صفائی نصف ایمان ہے۔ فرمایا اپنے گھر کے ماحول کو ہر وقت صاف ستھرا رکھا کرو تاکہ رزق بانٹنے والے فرشتوں کو تکلیف نہ ہو۔ رحمت کے فرشتے جب تمہارے گھر میں آئیں تو انہیں تکلیف نہ ہو، انہیں راحت پہنچے، انہیں سکون ملے۔ فرمایا رزق ختم کر دینے والا پانچواں گناہ، جو گھر قبرستان ہو۔ قبرستان کا مطلب جس گھر میں قرآن نہ پڑھا جاتا ہو، جس گھر میں تلاوت نہ کی جاتی ہو، جس گھر میں اللہ رسول کا نام نہ لیا جاتا ہو، جو اپنے گھر میں سورہ یاسین کی تلاوت نہ کرتے ہو، سورہ ملک کی تلاوت نہ کرتے ہو۔ قصہ مختصر، جس گھر میں اللہ رسول کا نام نہ لیا جاتا ہو، فرمایا وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، وہاں رزق بانٹنے والے فرشتے نہیں آتے۔ ایسے گھر میں ہر وقت شیطان کا پہرا رہتا ہے، اور جس گھر کا پہرے دار شیطان ہو وہ گھر جلد از جلد تباہ و برباد ہو جاتا ہے، وہ گھر اجڑ جاتا ہے۔